सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं नासिर हूँ और फिर से आगे हम अपना ये प्रोग्राम लेके और हमारे साथ यहाँ मुफ्ती नज़ीर साहब हैं। और मुफ्ती साहब, बहुत बहुत शुक्रिया फिर से हमसे बात करने के लिए। और आपको सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुफ्ती साहब, जो हमारा मौजू आज का है वो ये है कि सोशल मीडिया लोग इस्तेमाल करते हैं और सही तरीका क्या है सोशल मीडिया को इस्तेमाल करने का। क्योंकि आप देखें कि बिना वजह लोग सोचे समझे एक दूसरे के खिलाफ कुछ लिख देते हैं, तनकीद करते हैं और फिर इसी चक्कर में वो अपना वक्त जो है वो बिता देते हैं। ये भी नहीं जानते सामने वाला बंदा कौन है, या कोई उनकी कही हुई बात कहीं उस बंदे के दिल को ना छू जाए या उसका दिल तो ना टूट जाए उस बात से। बिना सोचे समझे तनकीद करते रहते हैं, एक दूसरे के खिलाफ बात करते रहते हैं। तो इस पे आपका क्या कहना है? जी। दुनिया में बेशुमार चीजें ऐसी हैं जो सही तौर पर इस्तेमाल हो तो बहुत फायदेमंद जी। और उनका गलत इस्तेमाल हो तो बहुत नुकसानदेह। इसकी बहुत मिसालें हैं। उन मिसालों में से एक सामने की मिसाल जो सबके समझ में आ जाएगी वो है आग। जी। आग का इस्तेमाल ठीक तरह से होगा तो फायदा ही फायदा, और आग का गलत इस्तेमाल होगा तो सबको मालूम है क्या नतीजा निकलेगा। जी। या इसी तरह से पावर है, बिजली है, इसका सही इस्तेमाल होता है तो कितने फायदे लोग उठाते हैं इसी बिजली से, और खुदा न खास्ता अगर इसका कभी नुकसान इसके जरिए से हो गया तो वो गलत इस्तेमाल हुआ और उसके नतीजे में कितना नुकसान होता है। जी। या हमारे समाज में कांगड़ी इस्तेमाल होती है, अगर उसका ठीक तरह से इस्तेमाल हुआ तो फायदा ही फायदा है, और अगर खुदा न खास्ता वो कभी उलट जाती है तो उसके नतीजे में कितना नुकसान होता है। सोशल मीडिया एक तरफ से बहुत फायदेमंद चीज है और दूसरी तरफ से बेइंतहा खतरनाक है अगर उसका गलत यूज हो। जी। जो लोग ये सोशल मीडिया इस्तेमाल करते हैं, सोशल मीडिया ही नहीं, जो लोग भी सेल फोन इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, और आज तकरीबन हर शख्सी के हाथ में ये सेल फोन है, उसको समझना चाहिए कि इसका बेहतर इस्तेमाल भी है और इसका मुज़िर इस्तेमाल भी है। जी। अक्लमंद इंसान वो है जो समझे अच्छी तरह से कि इसका अच्छा इस्तेमाल कौन कौन सा है, उसी में अपने आप को महदूद रखूंगा, और उसका जो गलत इस्तेमाल, उस गलत इस्तेमाल से मैं अपने आप को बचाऊंगा। इस गलत इस्तेमाल में वो भी है कि जिसमें इंसान अपना नुकसान करता है, दूसरे का नहीं, और इस गलत इस्तेमाल में वो भी है कि जिसमें इंसान दूसरों को तकलीफ पहुंचाता है, दूसरों को दुख दर्द पहुंचाता है। खुद के इस्तेमाल करने की बात यह है कि बहुत सारा वक्त इंसान इस पर बर्बाद करते हैं जिसका फायदा कुछ भी नहीं है। मसलन ऐसी क्लिपें देखना, ऐसी वेबसाइटें देखना, इसी तरह से वीडियो गेमें खेलना, बेफायदा चैटिंगें करते रहना और गलत चीजें विजिट करते रहना, घंटों घंटों भी इस पर बर्बाद होते रहते हैं। पैसा अलग बर्बाद हो रहा है, वक्त अलग बर्बाद हो रहा है, और जहन को अलग नुकसान पहुंच रहा है, सोच को अलग नुकसान पहुंच रहा है, और बाद चीजों में तो दीन को भी बहुत नुकसान पहुंचा है। क्योंकि अगर जो चीजें हम देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, वो अगर हराम चीजें हैं तो यकीनन उसकी वजह से इंसान अपनी आंखों का और अपने कानों का गलत इस्तेमाल कर रहा है, और क़यामत के दिन यही आंख और यही कान इंसान के खिलाफ गवाही देंगे कि या अल्लाह, इन्होंने हमको गलत इस्तेमाल किया था। कुरान में मौजूद है, अल्लाह ताला शान और इरशाद फरमाते हैं कि ये तुम्हारे आज़ाद जो तुम्हारे पास हैं, ये क़यामत के दिन बोलने लगेंगे कि इनका कहां कहां जुर्मों में इस्तेमाल हुआ है। अल-यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। बल्कि इंसान की खाल भी गवाही देगी। कुरान करीम की एक आयत में यह भी मौजूद है। तो गरज है कि इंसान अगर ये सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल करता है जिसमें सिर्फ अपना नुकसान कर रहा है तो वो भी गलत है, और इसके बाद फिर सोशल मीडिया का वो इस्तेमाल जिसमें इंसान दूसरों के मुतालिक तनकीदें करता है, ये तो बदतरीन संगीन जुर्म है। कुरान में अल्लाह ताला शान इरशाद फरमाते हैं, वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिइल्म इन्न अस्समअ वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका काना मसऊला। जिस चीज के बारे में आपको मुकम्मल मालूमात न हो उस पर आप अपने तबसरे मत करें। तुम्हारे कानों से, तुम्हारी आंखों से, तुम्हारे दिल से पूछा जाएगा। इन्न अस्समअ वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका काना मसऊला। हर एक से पूछा जाएगा तुमने दूसरे के मुतालिक क्या सोचा, तुमने दूसरे के मुतालिक क्या बोला, तुमने दूसरे के मुतालिक क्या कमेंट्स पास किए। अल्लाह ताला शान इरशाद फरमाते हैं कि अलम नजाल लहू आइनैन व लिसानन व शफतैन। अल्लाह फरमाते हैं मैंने तुझे देखने को आंखें दी और बोलने को जुबान दी, लेकिन साथ ये भी है कि जुबान का गलत इस्तेमाल नहीं करना। वही कुरान में ही है, यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम। तुम्हारी ये जुबानें तुम्हारे खिलाफ गवाही देंगी जो जुबानें तुमने दूसरों के खिलाफ इस्तेमाल की होंगी। इसी तरह से अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी मुझे दो चीजों की गारंटी देगा, उनका गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, उनमें से एक चीज जुबान है। अब
जो दूसरों के मुतालिक कमेंट्स पास करते हैं और नामुकम्मल मालूमात पर, पूरी मालूमात नहीं है, किसी चीज के बारे में हमारे पास जो जरूरी चीजें होंगी वो नहीं है, हमारा कोई मौजू भी नहीं है, हम उसके एक्सपर्ट भी नहीं है, और उस पर तबसरे करेंगे, और इस तरह के तबसरे जिसे दूसरों की तौहीन हो, जिसे दूसरों को दुख पहुंचे, ये तो इंसानियत के भी खिलाफ है, अखलाक के भी खिलाफ है, और अक्ल के भी खिलाफ है। अक्ल कहती है जब आप किसी चीज पर कमेंट करना चाहेंगे तो पहले उस चीज के बारे में पूरी मालूमात तो हासिल कर लें। जिस चीज पर आप कमेंट करना चाह रहे हैं उसके अलिबे से भी आप वाकिफ नहीं, उस पर तबसरे करने लगते हैं। हकीकत यह है कि जब इंसान को किसी चीज पर बात करनी हो तो उस चीज के मुतालिक 3 किस्म की मालूमात पहले होनी चाहिए। वो ये है कि उस सब्जेक्ट पे जो कुछ लिखा गया है उसको सारा पहले पढ़ा हुआ होना चाहिए। नंबर 2 कि इस सब्जेक्ट के जो माहिरीन हैं उन माहिरीन की राय सबकी मालूम होनी चाहिए। और नंबर 3 ये कि जब मैं उस पर राय कायम करूंगा तो राय कायम करने में पहले मैंने जो कुछ इस बारे में पढ़ा लिखा है उस तमाम का मैंने एनालाइज किया हो, उसके बाद फिर किसी पर राय देने का किसी को हक होता है। हमारे मुआशरे में इस वक्त सबका हाल तकरीबन ये है, बस एक आध बात मालूम होती है और उसी पर इंसान तबसरे दागने लगता है। ये यकीनन गलत है, यकीनन गलत है। इसी वजह से जो मोहतात अहले इल्म हजरात हैं वो कभी भी फौरन तबसरे नहीं करते हैं, वो फौरन गौर करते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला शानहू ने इरशाद फरमाया कि जब मदीना शरीफ में अफवाहें फैल रही थीं और लोग अफवाहों की बिना पर परेशान थे तो अल्लाह ताला शानहू ने कुरान करीम में आयत नाजिल फरमा करके हुक्म दिया कि ये तमाम लोग आपस में क्यों उसको अफवाहबाजी फैला रहे हैं। ये अफवाहें फैलाने के बजाय उनको चाहिए था वलौ रद्दूहु इला रसूल व इला उलिल अम्रि मिनहुम लअलिमहु अल्लज़ीना यस्तंबितूना मिनकुम व इज़ा जाअहुम अम्रुम मिनल अम्र, जब भी कोई मामला आप तक पहुंचे, चाहे वो अमन के मुतालिक हो या खौफ के मुतालिक हो, परेशानी का हो या घबराहट का हो, खतरों का हो या किसी भी चीज के मुतालिक, फौरन उसको फैलाने लगते हैं। अज़ाऊ भी, उसको फौरन फैलाने लगते हैं। ये गोया अल्लाह ताला शानहू नफी फरमा रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। ये इंसानों का ऐब दिखा रहे हैं कि जब उनके पास कोई मामला पहुंचता है फौरन उसको फैलाने लगते हैं, फौरन उससे शेयर करने लगते हैं, फौरन एक दूसरे को पहुंचा। वलो रद्दू इला रसूल व इला उलिल अम्रि मिनहुम, उनको चाहिए कि समझदार लोगों तक वो बात पहुंचा दें, वो इस पर सही तौर पर फैसला करेंगे। लअलिमहु अल्लज़ीना यस्तंबितूना मिनहु, और आगे फरमाते हैं वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु लत्तबअतुम अश-शैतान इल्ला कलीला। गरज ये कि जो बात आदमी सुने उस पर कमेंट्स करना ये भी गलत है, और जो आदमी सुने उसको फौरन आगे शेयर करना ये भी गलत है। इसलिए कि तमाम बातें सही नहीं हुआ करती। अगर किसी आदमी ने कोई बात फैलाई है और वो सही ना हो और हम उसको दूसरों तक पहुंचा रहे हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि उस गलत बात को पहचाने में हम भी इस्तेमाल हो गए। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कोई नसीहत फरमाएं, तो आपने जुबान हाथ में लेकर फरमाया इसको काबू में रखना। जी हकीकत यही है कि हम अपने कलम से, अपनी जुबान से, अपने रवैयों से दूसरों को तरह तरह के जो दुख पहुंचाते हैं, तकलीफ पहुंचाते हैं, इनमें एक एक चीज का क़यामत के दिन हिसाब देना होगा। ये अक्ल के भी खिलाफ है और समझदारी के भी खिलाफ है, समाजी अक़दार के भी खिलाफ है, और इस्लाम के खिलाफ तो है ही है। इस्लाम का मिजाज तो यह है कि जो मेरा मौजू नहीं है उस बारे में मुझे बात ही नहीं करनी चाहिए। मुझे साफ कहना चाहिए कि साहब ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है और इसका जो सब्जेक्ट के जो माहिरीन है वही इस पर बात करेंगे। वाक़अतन इल्मी दुनिया में यही होता है। इल्मी दुनिया में यह होता है, हमारे इल्मी दुनिया में मामला यह, अगर कोई हदीस होती है और किसी मुफ्ती से पूछा जाए और मुफ्ती नहीं जानता है, वो साहब कहता है ये हदीस का मामला है, किसी मुहद्दिस से पूछो। और अगर मुहद्दिस से फतवा पूछा जाता है, वो कहता है ये मुफ्ती का काम है, मुफ्ती से पूछो, मेरा काम सिर्फ हदीस बयान करना है। गरज है कि हमारे यहाँ तरीका, हजरत मौलाना अनवर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारे उलमा में से अजीमुश्शान शख्सियत थे, जिनके बारे में अल्लामा इकबाल ने कहा था कि इस्लाम की पिछले 500 साल की तारीख अल्लामा अनवर शाह की मिसाल पेश नहीं कर सकती। मौलाना अनवर शाह साहब से उनके तालिब इल्म कभी सवाल करते थे, हजरत इस बारे में फतवा क्या है? वो फरमाते थे भाई मुफ्ती हजरत से पूछो, मेरा काम फतवा देना नहीं है, ये मुफ्तियों का काम है फतवा देना। अल्लामा इकबाल को अपनी बीवी के अपनी एक निकाह के बारे में थोड़ा डाउट हो गया कि मेरे निकाह में कोई डिफेक्ट तो नहीं आ गया। अल्लामा इकबाल जैसी बड़ी शख्सियत जिसके इल्म की कोई सरहदी नहीं है, मतलब जिन्होंने मजहब, कानून, सियासत, शायरी, अदब, लिटरेचर, फलसफा और शायरी में भी अरबी शायरी, अंग्रेजी शायरी
اور یہ جو ہے اردو شاعری، فارسی شاعری، تو غلط ہے. اقبال تو جینیس انسان تھے. اس اقبال جیسی شخصیت کو اپنے نکاح کے بارے میں تھوڑا سا ڈاؤٹ پیدا ہو گیا اور انہوں نے خود اپنے بارے میں فیصلہ نہیں کیا، بلکہ فوراً انہوں نے سوچا کسی عالم سے مجھے پوچھنا چاہیے کہ مجھے اسی طرح سے ہوا تو اس کی وجہ سے میرے نکاح میں کوئی اثر، کوئی فرق تو نہیں پڑ گیا ہے. غرض یہ کہ اس طرح سے محتاط لوگ جو ہیں وہ کسی دوسرے ٹاپک کے بارے میں بات نہیں کرتے ہیں جو ان کا سبجیکٹ نہ ہو. مثلا فرض کیجئے میڈیکل ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے، اگر میڈیکل کے بارے میں ہم سے کوئی کہے گا تو ہم فوراً یہ کہیں گے بھائی یہ ڈاکٹروں کا مسئلہ ہے، یہ ڈاکٹروں سے آپ پوچھیے، ہم سے نہیں. اسی طرح سے دین کا معاملہ کوئی ہو اور اس وقت ہم فوراً کمنٹس کرنے لگے تو یہ صحیح نہیں ہے. ان کمنٹس، ان تبصروں میں کبھی کبھی آدمی ایسے تبصرہ بھی زبان سے کر جاتا ہے جس کی وجہ سے ایمان کو خطرہ ہوتا ہے، ایسے تبصرہ کر جاتا ہے جس سے دین کا مذاق اڑایا جاتا ہے، ایسا تبصرہ بھی ہوتا ہے جس سے کسی آدمی کی توہین ہوتی ہے، اور یہ ساری چیز جو ہے وہ ایمان والوں کے مزاج کے خلاف ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان والوں کی جو خصوصیات بیان فرمائی ہیں ان خصوصیات میں سے ایک خصوصیت بیان فرمائی، ایمان والا مومن نہ کبھی فضول گوئی کرے گا، نہ کبھی لان تان کرے گا، نہ کسی کو لان تان تشنی کرے گا، نہ دل دکھانے کی باتیں کرے گا، نہ کسی پر الزام لگائے گا، نہ کسی پر تہمت لگائے گا. یہ تمام حدیث کے ترجمہ کر رہا ہوں میں، حدیث کے الفاظ میں، کہ مومن جو ہے وہ نہ لعان ہوتا ہے یعنی لعنتیں کرنے والا، دوسروں کو برا بلا کہنے والا، دوسروں میں الزام تہمت تراشی کرنے والا، دوسرے کے خلاف غلط تبصرے کرنے والا، ان تمام چیزوں سے ایمان والوں کا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. ایمان والوں کو تو بہت پابند. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانہ نے باطل والوں کی ایک خرابی بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ باطل والوں کی ایک بڑی خرابی یہ ہے کہ وہ وہ کیا کرتے ہیں، کننا نخوض مع الخائضین، کہ وہ جو غلط تبصرہ کرنے والے ہیں ان غلط تبصرے کرنے والوں کے ساتھ وہ بھی بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ بھی دین کے متعلق طرح طرح کے نامناسب جملے بولنے لگتے ہیں. اور نامناسب جملے جو ہیں وہ کبھی دین کے متعلق ہوتے ہیں، اور دین کے متعلق اس لیے مثلا کسی عالم نے کوئی بات کہی اور وہ واقعتاً دین تھا اور صحیح تھا، مگر چونکہ ہمیں معلوم نہیں تھا یہ دین ہے، ہم نے اس عالم کے خلاف بولنا شروع کیا اور اس عالم کے خلاف بولنا شروع کیا دراصل اس بات کے خلاف. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ شانو فرماتے ہیں کہ اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها ویستہزأ بها، اس کا مذاق اڑاتے ہیں، فلا تقعدوا معهم، ایسے انسانوں کے ساتھ بیٹھنا بھی بند کر دو، حتی یخوضوا فی حدیث غیرہ انکم اذا مثلهم، اگر تم ان کے ساتھ بیٹھنے لگو گے تم بھی ان کے ساتھ ہوں گے. تو غلط تبصرہ کرنا جو ہے وہ تو بہت ہی بری عادت ہے. یہ جو اس وقت سوشل میڈیا میں ایک دوسرے کی پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں، ایک دوسرے کو برا بلا کہا جاتا ہے، ایک دوسرے متعلق کمنٹس پاس ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو ایجنٹ کہہ دیتے ہیں، ایک دوسرے کو باطل پرست کہہ دیتے ہیں، ایک دوسرے کو دین کا دشمن کہہ دیتے ہیں، ایک دوسرے کو نہ جانے کن کن الفاظ سے پکارا جاتا ہے. یہ سارا صحیح نہیں ہے. اس میں ہر شخص کو سمجھنا چاہیے کہ میری زبان سے جو نکل رہا ہے وہ صحیح ہے یا غلط، اور میں جو دوسروں کی تبصرے کر رہا ہوں یہ صحیح ہے یا غلط. خدا نخواستہ ہم نے دوسرے کے مطابق تبصرہ کیا اور قیامت کے دن وہ بندہ کہے گا یا اللہ فلاں آدمی نے میرے بارے میں یہ تبصرہ کیا تھا، اس سے بلا کر کے پوچھئے کہ مجھ پر اس نے یہ کمنٹس کیوں پاس کیے تھے اور کیوں میں یہ مجھ پر یہ کرٹیسائز کیا تھا، کیوں مجھ پر تہمت اور الزام لگایا تھا. تو اس وقت آدمی جواب نہیں دے سکے گا. لہذا ہر انسان کو سمجھنا چاہیے کہ یہ سوشل میڈیا پہ یہ جو کمنٹس پاس کرنے، تبصرہ کرنے، توہین کرنے اور لائک کرنے اور شیئر کرنے کا سسٹم ہے، اس کو اچھی طرح سے دیکھ لیں پہلے کہ کیا کیا جا رہا ہے، اور یہ اخلاقیات میں، ایمانیات میں مسلمان کے مزاج اور اخلاق کے مطابق ہے یا نہیں، اس کی کوئی درجہ نہیں. اور اگر نہیں تو فوراً اس کو روک دینا چاہیے. کامیاب انسان وہ ہے کہ جو اس سوشل میڈیا کا غلط استعمال نہ کرے، فضول استعمال نہ کرے، ناجائز استعمال نہ کرے. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی اس میں ہے تو پھر سمجھیے ہم اپنے ذمے لوگوں کے بار جمع کر رہے ہیں، اور وہ بار جمع کرتے ہوئے کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ یا رسول اللہ غریب کون ہے؟ نہیں، اللہ کے نبی علیہ السلام نے خود یہاں سے صحابہ سے پوچھا غریب کون ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ جس کے پاس پیسہ نہ ہو وہی غریب ہے. آپ نے ارشاد فرمایا اللہ عنده درہم ولا دینار. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں، وہ غریب نہیں ہے، مفلس وہ نہیں ہے. مفلس وہ شخص ہے جو قیامت کے دن آئے گا، بہت نمازیں، بہت روزے، بہت نیک اعمال لے کر آئے گا، مگر کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو تہمت لگائی ہوگی، کسی کو مال ہڑپ کیا ہوگا، کسی کو ستایا ہوگا. اب سارے وہ بندے کھڑے ہو جائیں گے اور ایک ایک آدمی آ کر کہے گا یا اللہ اس نے مجھ پر یہ ظلم کیا تھا،
دوسرا کہے گا اس نے میری غیبت کی تھی، تیسرا کہے گا اس نے مجھے دکھ پہنچایا تھا، چوتھا کہے گا اس نے مجھے تانے دیے تھے، پانچواں کہے گا اس نے مجھے یہ تمام لوگ اخلاقی اور مالی مطالبے لے کر کھڑے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ شانو اس کی نمازیں لے کر ان کو جواب بدلے میں دیں گے، اس کے روزے، اس کی نیکیاں، یہاں تک کہ وہ سارے ختم ہو جائیں گے، اور مطالبہ کرنے والے ابھی بہت سارے باقی ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ شانو کی طرف سے فیصلہ ہوگا۔ اب مطالبہ کرنے والوں کو یہاں سے تو کچھ نہیں دے سکتے، کیونکہ اس کے بعد سٹاک ہی ختم ہو گیا نیکیوں کا۔ اب مطالبہ کرنے والوں کے گناہ اس کے سر پر ڈال دیے جائیں گے، یہاں تک کہ وہ اپنے گناہ اور دوسروں کے گناہوں کا بوجھ لے کر کے پھر چل پڑے گا وہاں سے۔ تو اس لیے صاف واضح طور پر بڑی دردمندی اور ہمدردی کے ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال کرنے والے لوگ بار بار دیکھیں کہ وہ غلط تبصرے نہ کریں، غلط تنقیدیں نہ کریں، اور دوسروں کو متعلق غلط جملے نہ بولیں، غلط کمنٹس پاس نہ کریں، اور کسی کو دکھ نہ پہنچائیں۔ ہم میں بہتر انسان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے، جس کی زبان سے دوسرے کسی کو کوئی دکھ، کوئی تکلیف نہ پہنچی ہو۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور ارشاد ہے، آپ نے فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے، جس کے ہاتھ سے دوسرے کسی انسان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، وہ ہے سب سے بہترین۔ تو ہماری زبان سے، ہمارے قلم سے، ہمارے تبصروں سے کسی کو کوئی دکھ نہ پہنچے، ایسا ہمیں بننا چاہیے۔ میں حدیث سنا کر بات ختم کرتا ہوں۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اب غض الرجال الی اللہ العلد الخصیم، اللہ کی نظر میں قابل نفرت ہے وہ انسان، جو العد الخصیم ہو۔ العد الخصم کے معنی لڑاکو، جھگڑالو، تان و تشریح کرنے والا، دوسروں کو دکھ پہنچانے والا، ہر ایک سے الجھنے والا، ہر ایک پر متعلق تبصرے کرنے والا۔ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ کو بھی ایسے انسان سے سخت نفرت ہے۔ تو ہم ایسے نہیں بننا چاہیں، ہمیں ایسا نہیں بننا ہے۔ ہمیں ایسا بننا چاہیے کہ کوئی آدمی ہمارے بارے میں یہ نہ کہے کہ اس نے میرے خلاف زبان کھولی، مجھے تہمت لگائی، مجھ پر تانے کسے، میرے متعلق غلط کمنٹس پاس کیے، میری غیبت کی۔ کوئی آدمی ہمارے بارے میں نہیں کہنا چاہیے، ہمیں ایسا رویہ اپنا بنانا چاہیے۔ اور اگر یہ ہے تو حقیقی انسان وہی ہے، اگر ایسا ہے تو اچھے اخلاق والا انسان وہی ہے، اور اللہ اور اللہ کے نبی چاہتے ہیں میرے بندے ایسے ہی بنے۔ اللہ تعالیٰ شانو ہم کو ایسا ہی بننا نصیب فرمائے۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔